आप फैमिली जब अपने भाई का साथ देने हम निकले हैं तो हमारा तमाशा तो ना बनाए ना। हम घरों से सिर्फ इस काम के लिए निकले अपने भाई का साथ दे दें, लेकिन जितनी मीडिया की अग्रेसिवनेस हमें फेस करनी पड़ रही है, ये कितना अफसोस की बात है। आप लोगों से हम ये उम्मीद नहीं रखेंगे कि आप जैसे अपनी फैमिलीज़ का, अपनी ख़वातीन का घर में लिहाज करते हैं, इतना हमारा ख्याल कर लें कि हम कितने परेशान हैं अपने भाई के लिए, और हमारी फैमिली के अंदर आप उसका एक लिहाज रखें। जेल ट्रायल फेयर एंड फ्री तो हो नहीं सकता जब तक मीडिया और लॉयर्स की मौजूदगी ना हो। तो फिर ये जेल के अंदर पूरा हाई कोर्ट ने किया, उसके बावजूद अब ये वापस जेल में अंदर लेके जा रहे हैं, और इसको फ्री एंड फेयर तो नहीं कह सकते। आज भी हमारी यही इस्तदाद थी कोर्ट से कि प्लीज़ उनको आप उनके प्रोडक्शन ऑर्डर जारी करें। और हम आज भी मैं इसीलिए आई थी कि शायद मेरी वालिद से मुलाकात होएगी, शायद हमें इंसाफ होता भी नज़र आएगा। मगर मायूसी इसी बात की है कि ना ही उनको पेश किया गया और ना ही जज साहब ने उस हवाले से कोई ऑर्डर इशू किया, और एक और तारीख दे दी है कल की। अब कल जेल ट्रायल फिर से शुरू हो रहा है, नए सिरे से शुरू हो रहा है, तो मेरा बाप कल जेल चले जाएंगे। लेकिन जेल ट्रायल फेयर एंड फ्री तो हो नहीं सकता जब तक मीडिया और लॉयर्स की मौजूदगी ना हो। तो फिर ये जेल के अंदर पूरा हाई कोर्ट ने किया, उसके बावजूद अब ये वापस जेल में अंदर लेके जा रहे हैं, और इसको फ्री एंड फेयर तो नहीं कह सकते। तो नोटिफिकेशन अभी तक क्यों जारी नहीं की गई थी? 3-4 दिन गुजर गए हैं, ये कहीं डिले करने के टेक्निक्स तो नहीं है? देखिए, हम तो 4 महीने से कोर्ट्स के चक्कर लगा रहे हैं, और हमें तो ये हम एक एक दिन करके ले रहे हैं। आपको पता है ना, एक दिन हम खान साहब के पास जब मिलने गए तो उन्होंने वैसी बात करने में बताया कि नैब की इन्वेस्टिगेशन टीम आई थी, कहते 10 मिनट उन्होंने सलाम दुआ में गुजारे और 10 मिनट को 2-3 सवाल पूछ के वो चले गए। उन्होंने ऐसी मेंशन किया। लेकिन अगले दिन हम अखबार में पढ़ रहे हैं, उन्होंने कहा जी 4 घंटे की एग्रेसिव वो उनकी तहकीकात हुई खान साहब की, वो एरोगेंट थे। 4 घंटे की कहानी बना के, इसका मतलब जेल के अंदर जब इन्वेस्टिगेशन वाले भी जाते हैं, बाहर इतनी बड़ी बड़ी जो मर्जी कहानी आके बाहर डाल दें। इसका ये मसला आप लोगों की गैर मौजूदगी का कोर्ट में सिर्फ ये है कि जो कहानी ये बाहर निकालना चाहे, आप हमारी बात तो मानेंगे नहीं जब तक आप खुद कोर्ट में मौजूद नहीं होंगे। तो ये बाहर आके जो मर्जी कहानी बना देंगे आपके लिए, आप हमारी बात तो नहीं मानेंगे। मैम, अब पीटीआई कारकुनान के लिए इमरान खान के हवाले से क्या मैसेज हैं? आप उनको ये मैसेज देती हैं कि जब ये हेयरिंग शुरू हो जाती है या ये प्रोसीडिंग होती है तो आप उनको मदऊ करती हैं, दावत देती हैं कि सब लोग आएँ और वहाँ पे मौजूद रहें? हमारे यहाँ लॉयर्स भी साथ जाते हैं। कारकुनों को मुझे तो नहीं पता, मेरा काम तो नहीं है वो करना, क्योंकि बारी बारी आप ज़रा मिक्स कर रहे हैं पार्टी को। पहले भी तमाशा बड़े दिन बनाया, अल्लाह का शुक्र है इमरान खान ने गौहर अली को अपॉइंट कर दिया ताकि ये तमाशा तो ख़त्म हो जो आप फैमिली को घसीटते हैं। खुदा ना खास अगर आप जेल में जाएं, हाँ, तो आपकी फैमिली आपके साथ नहीं खड़ी होगी। अगर आप लोग, आप कौन खड़ा होगा जब आपको मसला होगा? आपका अपना फैमिली खड़ी होती है साथ। आप फैमिली जब अपने भाई का साथ देने हम निकले हैं तो हमारा तमाशा तो ना बनाए ना। हम घरों से सिर्फ इस काम के लिए निकले अपने भाई का साथ दे दें, लेकिन जितनी मीडिया की अग्रेसिवनेस हमें फेस करनी पड़ रही है, ये कितना अफसोस की बात है। आप लोगों से हम ये उम्मीद नहीं रखेंगे कि आप जैसे अपनी फैमिलीज़ का, अपनी ख़वातीन का घर में लिहाज करते हैं, इतना हमारा ख्याल कर लें कि हम कितने परेशान हैं अपने भाई के लिए, और हमारी फैमिली के अंदर आप उसका एक लिहाज रखें। आपसे इस पे तो इत्तेफाक कर लेना। मीडिया से मेरी ये रिक्वेस्ट है कि आप चाहते हैं हम घरों में वापस चलें, हम नहीं जाएंगे। हम तब तक खड़े रहेंगे, आप लोगों को भी अटैक्स बर्दाश्त करेंगे, मीडिया की भी जब वो तमाशा बनाएंगे ऑडियोज़ का वो भी बर्दाश्त करेंगे। हम अपने भाई का और बुशरा बीबी समेत हम इनका खान साहब का साथ नहीं छोड़ेंगे। ठीक है, मेहरबानी। मेहरबान साहिबा।
کیا کہیں گے آج شاہمود قریشی صاحب کو بھی پیش نہیں کیا گیا تو ان کے لیے تو کوئی مطلب سیکورٹی تھریٹ نہیں یہی تھے؟ آپ نے سنا ہے، جیسے کہ ہم نے عدالت میں بھی ہمارے جو وکیل ہیں انہوں نے یہی مدعا اٹھایا کہ شاہمود قریشی کا نام، جیسے ہم پہلے کہہ چکے ہیں، نہ ہی نوٹیفیکیشن میں ہے جس میں سیکیورٹی کے خدشات کا اظہار کیا گیا ہے، نہ ہی انہیں کورٹ میں پروڈیوس کیا جا رہا ہے، نہ ہی آرڈر میں جو پچھلا انہوں نے لکھا تھا اس میں انہوں نے کوئی وجوہات بیان کی کہ شاہمود قریشی کو کیوں نہیں لایا گیا۔ آج بھی ہماری یہی استدعا تھی کورٹ سے کہ پلیز ان کو آپ ان کے پروڈکشن آرڈر جاری کریں، اور ہم آج بھی میں اسی لیے آئی تھی کہ شاید میری والد سے ملاقات ہوئے گی، شاید ہمیں انصاف ہوتا بھی نظر آئے گا، مگر مایوسی اسی بات کی ہے کہ نہ ہی ان کو پیش کیا گیا اور نہ ہی جج صاحب نے اس حوالے سے کوئی آرڈر ایشو کیا، اور ایک اور تاریخ دے دی ہے کل کی۔ تو کیا بتائیں گے یہ کل جو ہے نا وہ سماعت پھر شاہمود قریشی صاحب کی بھی اڈیالہ جیل میں ہی ہوگی، یہاں پہ پیش نہیں کریں گے وہ؟ جی بظاہر یہی لگتا ہے کہ کل اڈیالہ جیل میں ہی ہوئے گی سماعت، یا وہ اٹینڈنس لینے جا رہے ہیں، مگر ہم جائیں گے وہاں ایسی خواہش کے ساتھ کہ ہماری پھر ملاقات ہو سکے۔ اچھا، کل جو ٹرائل ہے وہ کیا اوپن ٹرائل ہونے جا رہا ہے؟ جی اس وقت ٹرائل سارا اوپن ہے، کل ہوئے پرسوں ہوئے، آپ اس وقت ساری ٹرائل جو ہے اوپن ہو رہی ہے۔ آپ نے اس ٹرائل کو اس نظریے سے دیکھنا ہے کہ یہ ایک اوپن ٹرائل ہے، اور آپ نے اس کا فیصلہ کرنا ہے کہ کیا اوپن ٹرائل کے تقاضے پورے کیے جا رہے ہیں کہ نہیں۔ یہ ہم نے نہیں آپ کو بتانا، آپ نے اپنی اجازت، آپ کو اجازت ہائی کورٹ، اسلام آباد ہائی کورٹ نے دی ہے، بہت واضح طور پہ لکھا ہے۔ اوپن ٹرائل کا جو ایک کانسیپٹ ہے اس کے اندر میڈیا کا ایکسیس ایک بہت ضروری پہلو ہے اس بات کا، تو یہ آپ لوگوں کو پتہ ہونا چاہیے آپ کے حقائق کیا ہیں، یہ آپ کے رائٹس کیا ہیں، اور یہ آپ کا حق ہے کہ آپ اندر ایک اوپن ٹرائل میں جا سکیں۔ کل آپ کو نہیں جانے دیتے، اس کے لیے آواز آپ نے اٹھانی ہے، ہم آپ کا ساتھ دیں گے، ہم آپ کے ساتھ آپ کے لیے آواز اٹھائیں گے جیسے اٹھاتے آ رہے ہیں، مگر آپ کو اپنے لیے آواز اٹھانی ہوگی، آپ کو ضرور ایکسیس ملنا چاہیے۔ جج صاحب کے آرڈر میں کیا لکھا ہے؟ اوپن ٹو پبلک، 5 members of family and anyone who so wishes to attend, wishes، جو بھی اس خواہش کا اظہار کرے کہ میں یہ کورٹ جانا چاہتا ہوں، چاہے وہ وکیل ہو، چاہے وہ باہر چھلی بیچنے والا ہو، چاہے وہ کہیں اور کا ووٹر ہو، چاہے وہ کوئی بھی انسان ہو، ہر کوئی اس کورٹ میں جا سکتا ہے۔ کارکنان کو کیا میسج دیں گی لاسٹ پی ٹی آئی کو؟ کارکنان کو میں میسیجز دے چکی ہوں جی، اس وقت آپ فوکس کریں ٹرائل پہ، آپ فوکس کریں کہ آپ کو رسائی ملتی ہے کورٹ تک کہ نہیں ملتی ہے۔ اچھا میم یہ بتا دیں، کیا آپ چاہتی ہیں کہ عمران خان اور شاہ محمود قریشی کا ایک اکٹھی ٹرائل چلے یا پھر علیحدہ علیحدہ کرنے کی بات کریں گے؟ کیونکہ عمران خان کا جب جی یہ آپ وکیل سے پوچھیں قانونی طور پہ کیا ہے، وہ ایک پرائمری ایکیوزڈ ہیں، شاہ صاحب کو ایکیوزڈ ہیں، اور مجھے نہیں معلوم ہے لیگل تقاضے کیا ہوتے ہیں، آپ انہیں سے پوچھ لیجیے۔ تھینک یو میم، تھینک یو۔